माँ ज़ैदी सलम एक इंतहाई मेहनती और फ़र्ज़ शनास लड़की थी। इसने एक निहायत गरीब ख़ानदान में आँख खोली थी, मगर ये वालिदैन के रिज़्क़ हलाल और उनकी अच्छी तरबियत का नतीजा था कि इसने शुरू से ही पाकीज़ा सोच को परवान चढ़ाया और मेहनत और जहद मुसलसल पर यकीन रखा। सलम के वालिद एक मकामी फ़र्म में मामूली मुलाजिम थे और वालिदा मुकम्मल तौर पर एक घरेलू खातून जिनकी सोच अपने घर से शुरू होती थी और वहीं पर ख़त्म। बाहर की दुनिया के बारे में वो मुकम्मल तौर पर ना आशना थीं। मिसेस जब्बार एक सीधी साधी खातून थीं जिन्हें अपने 3 बच्चों को तालीम दिलवाने का शौक जुनून की हद तक था। यही वजह थी कि नामुसाइद हालात के बावजूद भी जब्बार साहिब ने अपने बच्चों को हसब तौफीक स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ाया जारी है। सलम उनकी सबसे बड़ी बेटी थी। इसके बाद आमिर और शाहिद, तीनों बहन भाइयों में 2-2 साल का फ़र्क था। सलम ने मैट्रिक के बाद FA और BA भी इम्तियाजी नंबरों से पास किया। आगे वो MA एजुकेशन की तैयारी कर रही थी कि शाहिद से शादी हो गई। शाहिद बुनियादी तौर पर एक शरीफ और मुहज़्ज़ब इंसान था। उसने सलम के साथ बहुत अच्छा सलूक किया और वक्ती तौर पर उसे भी यही महसूस हुआ कि इसकी तकलीफ़ों के दिन कट गए हैं, मगर जल्द ही इसे अपनी खुशफहमी का एहसास हो गया जब उसके ससुराल वालों ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए। इसकी सास और एक नंद ने सही मानों में उसका नातिका बंद कर दिया। सलम न सिर्फ पढ़ाई में अच्छी थी बल्कि इसकी उम्मी ने इसे घर गृहस्थी के रमूज भी बखूबी सिखाए थे। खानादारी, सिलाई कढ़ाई, सलीका गरज हर शोबे में वो ताक थी, मगर इसके ये उसलूब सास, नंद और हता के देवरों को भी कतना नजर न आते थे, बल्कि वो वक़्ता फ़ौक़ता इसे बदसलीका, जाहिल, गनवार और गरीब जैसे अलक़ाबात से नवाजा जाता था। इससे इस बात पर हैरत होती कि इसने अपने वालिदैन और असातिज़ा को यही कहते हुए सुना था कि तालीम ही असल दौलत है, रुपया पैसा तो आनी जानी चीज़ है, तो फिर इसे गुर्बत का ताना क्यों दिया जाता है। आहिस्ता आहिस्ता इसे इस बात का एहसास होना शुरू हुआ कि इस मुआशरे में जिंदा रहने के लिए दौलत की अहमियत भी अपनी जगह मुस्लिम है, लेकिन ये इसके वालिदैन की पाकीज़ा तरबियत और रिज़्क़ हलाल का नतीजा था कि दौलत के हुसूल के लिए इसने कभी भी गलत रास्ते के बारे में नहीं सोचा था। कुदरत ने भी इसे अपनी हालत को बेहतर बनाने में मदद दी। सच कहते हैं कि नीयत नेक हो और इंसान का अज़्म सच्चा हो तो अल्लाह ताला गैब से ऐसी इमदाद मुहैया करते हैं जहां से इसे गुमान भी नहीं होता। एक दिन सलम की एक पुरानी सहेली इसे मिलने आई। इसकी हालत देखकर और ख़ास तौर पर उसके ससुराल वालों का रवैया देखकर उसे बहुत अफसोस हुआ। सलम भी इससे सच को छुपा ना पाई और उसने रोते हुए अपनी तमाम दास्तान गम उसे सुना डाली। रज़िया इसकी हमदर्द सहेली थी। इसने मशवरा दिया कि वो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की फासिलाती तालीम की सहूलत से फ़ायदा उठाए और अपना MA मुकम्मल करे। इस तरह वो घरेलू काम भी कर सकेगी और अपनी तालीम भी बढ़ा लेगी। चुनांचे इसने कुछ बचत करके और अपने शौहर की रजामंदी से वहां अप्लाई कर दिया। सास को पता चला तो उसने आसमान सर पे उठा लिया कि अब घर का काम कौन करेगा, घर की जिम्मेदारी कौन उठाएगा। तो शाहिद ने उन्हें समझाया कि इस निज़ाम में सलम का यूनिवर्सिटी जाना ज़रूरी नहीं, इसलिए वो घर के कामों को भी सर अंजाम देती रहेगी। सलम सिलाई कढ़ाई में तो माहिर थी ही, अल्लाह ने इसकी एक और तरीके से भी मदद फरमाई। वो कुछ इस तरह कि इसके घर के करीब ही एक बुटीक शुरू हुआ और उसकी मालिकन को कपड़ों की सिलाई करने वाली कुछ माहिर ख्वातीन की ज़रूरत थी। सलम को पता चला तो उसने खातून से बात करके काम का ऑर्डर ले लिया। घर की सिलाई मशीन पर इसने मोटर लगवा ली और साथ ही इसकी अच्छी तालीम और रिकॉर्ड की वजह से करीबी पोश इलाके के कुछ बच्चों ने इससे ट्यूशन लेनी शुरू कर दी। उसने उन्हें इतने अच्छे तरीके से पढ़ाया कि वो इसके गिरदीदा हो गए। जब उसकी सास और देवरों ने देखा कि वो घरेलू काम करने के साथ पैसे भी कमा रही है तो उन्होंने सख्ती भी कुछ कम कर दी। वो लालची लोग थे। शाहिद के अलावा दोनों देवर पढ़ाई में बिल्कुल पैदल थे। सलम ने उनको पढ़ाने की बहुत कोशिश की मगर वो बिगड़ चुके थे,
اسی طرح اس کی نند بھی میٹرک کر کے گھر میں فارغ تھی اور اسے سارا دن تیار ہو کر ٹی وی دیکھنے کے علاوہ اور بھابھی کی شکایتیں لگانے کے علاوہ کوئی کام نہ ہوتا تھا۔ سلم کی ماں جب یہ ساری صورتحال دیکھتی تو اسے بہت رنج ہوتا، مگر پھر شاہد کی شرافت اور اس کے حسن سلوک کو دیکھتے ہوئے اسے کسی حد تک صبر آ جاتا اور وہ اپنی بیٹی کے اچھے نصیبوں کی دعائیں کرتی ہوئی چلی جاتی۔ شادی کو 2 سال گزر گئے، سلم کو گود ابھی تک خالی تھی اور اس کی ساس کے چلائے ہوئے نشتروں میں اس کے بانجھ ہونے کے تانوں کا اضافہ بھی ہو چکا تھا۔ اسی دوران اس کا ایم اے بہت اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا تھا اور اس نے اسپیشلائزیشن کے لیے آگے اپلائی کر دیا۔ شاہد کی بھی پروموشن ہو گئی، سلائی اور ٹیوشن کا کام بہت بڑھ گیا تھا، مگر سلم کو جیسے اللہ نے آہنی حوصلہ دیا تھا وہ چپ چاپ اپنے سسرال والوں کے مظالم برداشت کرتی اور اپنی ساری کمائی ان کے حوالے کر دیتی۔ شاہد یہ سب کچھ دیکھتا، مگر ماں، بہن اور بھائیوں کے آگے بولنے کی ہمت اس میں نہ تھی۔ گھر کا بوجھ کم کرنے کے لیے اس نے بھی شام کو ایک فیکٹری میں جانا شروع کر دیا تھا۔ اسی دوران حکومت کی طرف سے اسکولوں کے پرنسپل اور سینئر اساتذہ کی خالی نشستوں کا اشتہار اخبار میں چھپا۔ تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے سلم پرنسپل کی سیٹ کے لیے تو اپلائی نہ کر سکی، مگر اس نے سینئر ٹیچر کی پوسٹ کے لیے فارم جمع کرا دیا۔ ساتھ ہی اس کا ایم فل بھی مکمل ہو رہا تھا۔ اسے منتخب ہونے کی نوید مل گئی، مگر اسے جو سیٹ ملی وہ سندھ پنو عاقل میں تھی۔ اس نے اپنے شوہر سے بات کی اور شاہد نے کچھ تگ و دو کے بعد اپنے گھر والوں کو آمادہ کر لیا۔ ان لوگوں کو محض پیسے سے غرض تھی، اس لیے کچھ پس وپیش کے بعد وہ مان گئے تھے۔ شاہد نے اپنے گھر والوں کے علم میں لائے بغیر اسی علاقے میں ٹرانسفر کی کوشش کی اور اپنے افسران بالغ کی منت سماجت کرنے کے بعد اپنی ٹرانسفر کرانے میں کامیاب ہو گیا۔ خدا نے جیسے ان دونوں کو صبر اور اچھی نیت کا ثمر دیا، جیسے ہی وہ دونوں پنو عاقل شفٹ ہوئے، سلم کی گود بھی ہری ہو گئی۔ 5 سالہ تجربہ مکمل ہونے پر اس نے پرنسپل کے لیے درخواست دی اور تحریری امتحان بھی پاس کیا۔ اچھے تعلیمی کیریئر اور شاندار ریکارڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے انٹرویو پینل کے اراکین نے کامیاب امیدواروں میں اسے پہلے نمبر پر منتخب کیا۔ اس دوران اللہ نے اسے ایک بیٹے اور بیٹی سے بھی نواز دیا تھا۔ شاہد نے اپنی بہن کا رشتہ دفتر کے ایک عمر رسیدہ کلرک سے کر دیا اور اپنے بھائیوں کو قرضہ لے کر باہر بھجوا دیا۔ باہر کے دھکے کھانے سے ان کی بری عادتیں بھی کم ہوں۔ وہاں ان کو مزدوری کرنا پڑی۔ اپنے ماں اور باپ کو شاہد نے ساتھ رکھ لیا۔ بیٹی کی شادی اور 2 نکمے بیٹوں کو باہر بھجوانے کی وجہ سے اب اس کے طرز عمل میں بھی تبدیلی آ چکی تھی۔ سلم اور شاہد نے نیک نیتی سے اپنے فرائض نبھائے، اپنے بہن بھائیوں کی مدد کی اور جہد مسلسل سے اپنے حالات کو سنوارنے کی سعی کی، جس کا نتیجہ انہیں معاشرے میں ایک باعزت مقام کی شکل میں حاصل ہوا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اگر زندگی میں کوئی راستہ دشوار گزار ہو تو مایوسی کے اندھیروں میں بھٹکنے کی بجائے اپنے رب سے لو لگائیں اور مستقل مزاجی سے محنت کریں۔ اللہ تعالی محنت اور اچھی نیت اور خلوص کا صلہ کبھی بھی رائیگاں نہیں جانے دیتا۔